आप देख रहे हैं MKA टीवी न्यूज़। वाली मेरी ज़द्दा और माँ और बहनों, मेरे अजीज़ दोस्तों, मेरे मजलिसी रुफ़ा, रुकन बल्दिया, साबिक़ा अरकान बल्दिया, मेरी आपसे सिर्फ ये गुजारिश है कि आपने 2009 में, 2014 के असम्बली इंतख़ाबात में, 2018 के असम्बली इंतख़ाबात में आपने मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार मोहतरम जनाब अहमद बलाला साहब को अपनी मोहब्बत, अपनी ओट और दुआओं के ज़रिए उनको हल्क़े असम्बली मलकपेट का रुकन असम्बली मुंतखब फरमाया। मेरी आपसे गुजारिश ये है कि पिछले 15 साल से मोहतरम अहमद बलाला साहब को एजाज़ हासिल है कि वो मलकपेट असम्बली हल्के की आवाम की खिदमत कर रहे हैं, और मैं बड़ी जिम्मेदारी के साथ आपके सामने इस बात को रख रहा हूँ कि बहैसियत रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने हल्के असम्बली मलकपेट के लिए आप तमाम साथियों के साथ, अपने मजलिस के रुफ़ा के साथ बहुत मेहनत की और आज भी बहुत मेहनत कर रहे हैं। मलकपेट के वो असम्बली हल्के के वो इलाके जहाँ पर डेवलपमेंट के तरक्याती काम नहीं होते थे, वहाँ पर अहमद बलाला साहब की नुमाइंदगी पर करोड़ों रुपये के तरक्याती काम अंजाम दिए गए। और ख़ास तौर से आज आप देखते हैं कि हल्के असम्बली मलकपेट में एक IT टावर 1000 करोड़ की लागत से उसका संगे बुनियाद रख दिया गया। इंशाअल्लाह ताला 1-1.5-2 साल के अंदर वो IT टावर का काम मुकम्मल होगा, और जब वो काम मुकम्मल होगा तो मुझे यकीन है कि ना सिर्फ मलकपेट बल्कि पुराने शहर के कई ऐसे नौजवान जो स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं, उनको एक बहुत बड़ा मौका, एक प्लेटफॉर्म मिलेगा अपने फ़न का और अपने एंटरप्रेन्योरियल स्किल्स को दिखाने का। एक ऐसा काम है जिससे बहुत बड़ा फ़ायदा होगा, बहुत से लोगों को इंशाअल्लाह ताला नौकरी के मौक़े मिलेंगे उनको। ये काम मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के रुकन असम्बली ने करवाया। फिर आप देखते हैं कि सब स्टेशंस की बात हो इलेक्ट्रिसिटी के, तो कई इलेक्ट्रिसिटी के सब स्टेशन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की नुमाइंदगी पर ये काम पूरे हुए। मेरे अजीज़ दोस्तों और बुजुर्गों, अगर आप शादी मुबारक का बेनिफिशरीज को देखेंगे तो मलकपेट में शादी मुबारक हो 5085 ख़वातीन को शादी मुबारक के चेक्स दिए गए। उसकी कुल लागत थी 43 करोड़। ये 5 साल में मजलिस की नुमाइंदगी पर हल्के असम्बली मलकपेट की आवाम को ये सहूलत से आरास्ता किया गया। बस्ती दवाखाने मलकपेट में 16 बनाए गए, और साथ ही साथ जो आपके मलकपेट रोड के ऊपर वहाँ पर जो दवाखाना है उसको असर नौ वहाँ पर ऑक्सीजन का इंतज़ाम करवा दिया गया। फिर दारुशफ़ा अस्पताल को डेवलपमेंट किया जा रहा है। तो हर एतबार से हर हल्के असम्बली मलकपेट में तरक्याती कामों को अंजाम दिया जा रहा है। तो मेरी आप तमाम राय दहिंदगान से अपील है कि इस बार भी आप 30 नवंबर के दिन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवार को कामयाब करें। मुखालिफीन मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के पास कोई मुद्दा नहीं है। बीजेपी हल्के असम्बली मलकपेट में नफरत की फिजा को आम करना चाहती है। बीजेपी हल्के असम्बली मलकपेट में जहर घोलना चाहती है, और इसीलिए आप देखते हैं कि बीजेपी का मकसद एक ही है कि हल्के असम्बली मलकपेट हो या पुराना शहर हो, यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अमन रहा और अमन है और रहेगा। बीजेपी जो अपने नापाक हिंदुत्व की आइडियोलॉजी को लेकर हैदराबाद और मलकपेट में उसको लागू करना चाहती है, मजलिस ने उनको अपने एजेंडे में शिकस्त दी। मुल्क के कोने कोने में आप देखते हैं
کہ بی جے پی ہندوتوا آئیڈیالوجی کے ایجنڈے کے تحت ایک نفرت کی فضا کو عام کرتی ہے، تو اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ موب لنچنگ ہو جاتی ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ حجاب کو ملک کے لیے خطرہ بنا دیا جاتا ہے، حلال گوشت کو خطرہ بنا دیا جاتا ہے۔ یہ ایسی چیزیں ہیں جہاں پر تلنگانہ میں بی جے پی نے کوشش کی، مگر مجلس اتحاد المسلمین کی کامیاب سیاسی حکمت عملی اور فیصلے تھے کہ بی جے پی اپنے ہندوتوا ایجنڈے کو لے کر آگے نہیں بڑھ سکی۔ ہاں یقیناً آج بھی ہندوتوا کی آئیڈیالوجی سے ہم کو چیلنج ہے، ان چیلنجز کا مقابلہ صرف مجلس اتحاد المسلمین کر سکتی ہے۔ مجلس جانتی ہے کہ لوگ کس طریقے سے کیسا کام کرتے ہیں، اور مجلس نے ہی ان کو تلنگانہ میں روک کے رکھا ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، آپ کے لیے میں یہ گزارش کر رہا ہوں کہ اپنے ووٹ کو ضائع ہونے سے بچائیے۔ ہاں کانگریس پارٹی ہے، کانگریس پارٹی کا ریکارڈ آپ کے سامنے ہے کہ جس کسی ملک کی ریاست میں کانگریس اور بی جے پی اقتدار پر رہتی ہیں یا دو پارٹی رہتی ہیں، وہاں پر مسلم اقلیت سے، دلتوں سے، آدیواسیوں سے، ان کے جذبات سے کھلواڑ کیا جاتا ہے۔ ان کو ہمیشہ ڈر دکھا کر کانگریس ووٹ حاصل کرتی ہے، مگر آج تلنگانہ میں مجلس اتحاد المسلمین کی وجہ سے کانگریس یہ ڈر کی سیاست نہیں کھیل سکتی، کیونکہ مجلس امید کی سیاست کرتی ہے، اور مجلس کانگریس اور بی جے پی سے سیاست کرنا جانتی ہے۔ آپ نظر اٹھا کر دیکھ لیجئے، ملک کی جس ریاست میں کانگریس اور بی جے پی رہیں گے وہاں پر کس طریقے سے استحصال کیا جاتا ہے۔ آپ زیادہ دور نہیں، مدھیہ پردیش کے کمل ناتھ کا بیان لے لیجئے۔ کمل ناتھ اپنے بیان میں کہتا ہے کہ بابری مسجد کو برباد کرنے کی شروعات راجیو گاندھی نے کی تھی اور وہاں پر تالے کھول دیے گئے۔ اس طرح کی تمام باتیں ہم دیکھتے اور سنتے ہیں۔ یہ الگ بات ہے کہ کانگریس کے لوگ تلنگانہ میں آ کر بہت سی بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ ارے ان کا تلنگانہ میں کانگریس کا صدر، جس کو میں نے نام دیا آر ایس ایس انا، یہ آر ایس ایس انا بڑی بڑی باتیں کرتے ہیں۔ یہ جو کانگریس کا ملک پیٹ کا امیدوار ہے، نہیں معلوم کہاں سے گرا اور ملک پیٹ میں آ کر یہاں پر پھنس گیا۔ کون جانتا ہے ان کو، ان کا کیا ریکارڈ ہے، کون سا کام کر کر آئے؟ معلوم ہوا کہ انہوں نے بہت نذرانے پیش کر کے ٹکٹ کو حاصل کیا، تو آر ایس ایس انا نے کہا کہ تم نے نذرانے دے دیے، اب جاؤ ملک پیٹ میں مقابلہ کرو۔ اور جب مجلس ان باتوں کو عوام کے سامنے رکھتی ہے کہ یہ تلنگانہ کا کانگریس کا صدر اپنی شروعات کرتا ہے آر ایس ایس میں چڈی پہن کر، آر ایس ایس سے شروع کرتا ہے لٹ پھرا کر، پھر اے بی وی پی میں جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد تیلگو دیسم سے ہو کر تیلگو دیسم کو برباد کر کے اب کانگریس میں چلا گیا۔ تو کل کسی نے ایک اچھا بتایا کہ کانگریس کے گاندھی بھون پر موہن بھگوت کا قبضہ ہو چکا ہے۔ موہن بھگوت جیسے چاہے تلنگانہ کی کانگریس کو چلائیں گے۔ جب ہم یہ بات کرتے ہیں تو کانگریس کا صدر کیا کہتا ہے؟ اسد الدین اویسی کی شیروانی پر چلا جاتا ہے، اسد الدین اویسی کی شیروانی پر چلا جاتا ہے۔ تو میں آپ کو یاد دلانا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم نے بھی اپنی تقریر میں کہا تھا، جب سی ڈبل اے کا پورے ملک میں احتجاج ہو رہا تھا تو نریندر مودی نے کہا تھا کہ کپڑے دیکھ کر پہچانو ان کو۔ مودی نے کہا تھا کہ کپڑے دیکھ کر پہچانو، تو آر ایس ایس انا نے کہہ دیا شیروانی دیکھ کر پہچانو۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، مودی نے کپڑوں کی مثال بتا کر کہا کہ ان سے خطرہ ہے، تو آر ایس ایس انا بھی شیروانی کو دکھا کر کہہ رہے ہیں کہ ان سے خطرہ ہے، اور کہتے ہیں کہ مجلس رضاکاروں سے ان کا تعلق ہے۔ ارے آر ایس ایس انا، تم سیاست میں چیپیدی کا شیروا ہو، تم تاریخ کو نہیں جانتے۔ ارے تم تلنگانہ میں دورلو کی سیاست کر رہے ہو، رڈو گارو، دورلو تو تم ہو۔ ارے مجلس کا تعلق کوئی رضاکاروں سے نہ تھا نہ کبھی ہے،
तुम हमारी तारीख को नहीं जानते। अरे अगर तुम कह रहे हो कि मजलिस का ताल्लुक उनसे है, तो इंदिरा गांधी दारुस्सलाम में क्यों आई थी? शिवशंकर साहब के इलेक्शन में इंदिरा गांधी क्यों आई थी? अगर तुम कपड़ों को निशाना बना रहे हो तो मालूम हुआ कि तुम नफरत करते हो शेरवानी टोपी पहनने वालों से। तो जो लोग सर पर टोपी और चेहरे पर दाढ़ी रखते हैं, ये कांग्रेस का सदर उनसे नफरत करता है। और मुझे यकीन है कि तेलंगाना के असेंबली के इंतखाबात में जिसके सर पर टोपी दाढ़ी होगी, जो कुर्ता पैजामा और शेरवानी पहनता है, वो इस आरएसएस अन्ना को बता देगा कि जो हमारे कपड़ों पर हमला करता है वो यकीनन आरएसएस है, वो संघी है, वो नफरत करता है और हिंदुत्व के एजेंडे को लेकर आगे बढ़ रहा है। अरे तुम्हारे पास बोलने को कुछ नहीं है तो तुम हमारे कपड़ों पर आ जाते, तो कभी हमारी दाढ़ी पर आ जाते, तो कभी हमारे टोपी पर आ जाते, और उसके बाद होता क्या, हमले शुरू हो जाते, हम पर हमले शुरू हो जाते हैं। तो इसको बोलते हैं अंग्रेजी में डॉग विजिल पॉलिटिक्स, यानी कुत्ते की सीटी की सियासत इसको कहते हैं, तर्जुमा अगर करो तो। डॉग विजिल पॉलिटिक्स, हेट पॉलिटिक्स, ये कांग्रेस का सदर कर रहा है। तुम्हारी नफरत दिख कर आ रही है तुम्हारे बयानात से। मुझे यकीन है कि तेलंगाना के बाशऊर और बाखबर लोग तुम्हारी इस डॉग विजिल पॉलिटिक्स का जवाब देगी। हां, मैं तो तुमको पहले भी कहा था कि तुम आए आरएसएस से, तुम्हारा ताल्लुक आज भी आरएसएस से है, कल भी रहेगा, और मोहन भगवत तुमको कंट्रोल कर रहा है। अरे मुझे अल्लाह कंट्रोल कर रहा है। अल्लाह के सामने मैं कठपुतली हूं, मेरा रब हमारे मुकद्दर के फैसले करता है, क्योंकि जब हम पैदा हुए तो हमने सब कुछ अपने रब के हवाले कर दिया। और मगर तुम्हारा मामला यह है कि तुम आरएसएस की कठपुतली हो, तुम कितना भी बोलोगे, मगर जब कभी तुम मुंह खोलोगे, तुम्हारे ये बयानात तुमको और तुम्हारी पार्टी को इंशाअल्लाह ताला इसका खमियाजा, सियासी खमियाजा भुगतना पड़ेगा। मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, ये बीजेपी और कांग्रेस में कोई फर्क नहीं है। एक मुस्कुराकर और एक गुस्से के आलम में कहता है, मगर तेलंगाना का कांग्रेस का सदर, एक दिन देखना आप, इस इलेक्शन के खत्म होने के बाद इनके पास इख्तिदार नहीं आएगा इंशाअल्लाह। आप याद रखना कि ये दोबारा जहां से शुरू किया था वहीं पर जाएगा। जैसा कि किसी शायर ने कहा था कि पहुंची वहीं पे खाक जहां का खमीर था, ये वापस वहीं पर जाएगा। बहरहाल मेरे अजीज दोस्तों और बुजुर्गों, मलकपेट में बीजेपी और कांग्रेस खुफिया मुलाकातें कर रही हैं, और मुलाकातें कर कर ये सोच रहे कि कैसे अहमद बलाला की कामयाबी को रोका जा सके, कैसे अहमद बलाला की कामयाबी को रोका जा सके। सुनो जरा, बिल्कुल बिल्कुल, ये जज्बे को बरकरार रखो, सुनो मेरी बात पूरा वो। और इस खुफिया मुलाकात में कौन है? इस खुफिया मुलाकात में वो लोग भी हैं जो अपने घर की बल्दिया की सीट को नहीं बचा सके, मजलिस ने उनको शिकस्त दे दी। इनका मकसद एक ही है, बीजेपी का और कांग्रेस का, कि मजलिस की कामयाबी को हम कैसे रोक सकते हैं। मुख्तलिफ हथकंडे इस्तेमाल कर रहे हैं, मगर अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह जो हमको कंट्रोल कर रहा है, अल्लाह इनके मंसूबों को नाकाम कर रहा है। और मुझे यकीन है कि 30 तारीख हो या 3 तारीख हो, इंशाअल्लाह ताला जो अल्लाह हमको कंट्रोल कर रहा है, अल्लाह उनको भी ज़ेर करेगा। और अल्लाह अपने नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े तौफ़ील में दोबारा मलकपेट हो या मजलिस की सीटें हो, वहां पर मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के उम्मीदवारों को अल्लाह अपने फजल व करम से एमएलए बनाएगा। अपने इत्तेहाद को मजबूत रखिए, पोलिंग करिए, पोलिंग परसेंटेज बढ़ाइए। सुबह के अवलीन सातों में अपने घर से निकलकर अपने एक वोट का इस्तेमाल करिए और मजलिस को मजबूत करिए। अहमद बलाला की मेहनत को और उसमें इजाफा हो, ताकि अहमद बलाला मलकपेट में
اور اچھی طریقے سے کام کروا سکے. انشاءاللہ تعالی اللہ نے چاہا تو الیکشن ہونے کے بعد یہ چنچلگوڑا جیل کو یہاں سے خالی کروا کر وہاں پر ایک KG to PG ایجوکیشن کیمپس بنانے کا ہمارا ارادہ ہے اور نیت ہے. آپ بھی دعا فرمائیے کہ اس جیل کو کسی دور جگہ پر منتقل کریں گے. اتنی بڑی زمین ہے, اس سے صحیح استفادہ حاصل کر سکتے ہیں. تو میں آپ تمام رائے دہندگان ملک پیٹ سے اپیل کرتا ہوں کہ متحدہ طور پر مجلس کو ووٹ دیجئے, اور یاد رکھیے اس اسمبلی حلقے میں BJP اور کانگریس رام اور شام کی جوڑی بنی ہوئی ہے. یہ رام اور شام کی جوڑی بنی ہوئی ہے. ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ بلالہ نے کیا کر دیا. بلالہ نے نہ صرف مسلم اقلیت بلکہ دلتوں کو, ہمارے ہندو بھائیوں کو, سب کو ساتھ لے کر احمد بلالہ کام کر رہے ہیں. تو ان کو سمجھ میں نہیں آ رہا. معلوم ہوا کہ ایک جگہ میٹنگ ہوئی تو سوچا گیا کہ کیسے اور کیا کرنا پڑے گا. تو انہوں نے کہا کہ مقابلہ بہت مشکل ہو گیا, بلالہ بہت آگے ہے. ارے بلالہ الیکشن سے پہلے بھی آگے تھا. مجلس سال کے 12 مہینے کام کرنے والی پارٹی ہے. مجلس تمہاری طرح نہیں ہے کہ الیکشن سے 2 مہینے پہلے کسی ہوٹل کے کمرے میں بیٹھ کے کتے کا پیشاب پی کر سازش رچانے کا کام تم کرتے ہو. مجلس وہ کام نہیں کرتی. سال کے 12 مہینے الحمدللہ مجلس کے اراکین موہبان مجلس کام کرتے ہیں, سب کو ساتھ لے کر کام کرتے ہیں. تو بہرحال آپ متحد رہیے, اپنے ووٹ کا صبح صبح استعمال کر کے مجلس کو کامیاب کریے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.